मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं रोशन टीवी। रोशन टीवी खबरनामे में आपका खैर मकदम है। खबरनामे का आगाज करते हैं हदीस मुबारका से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी इस मस्जिद में नमाज मस्जिदुल हराम के सिवा तमाम मस्जिदों में नमाज से 1000 दर्जा ज़्यादा अफजल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे घर और मेरे मिंबर के दरमियान की ज़मीन जन्नत के बागों में से एक बाग है और मेरा मिंबर क़यामत के दिन मेरे हौज़ पर होगा। आगाज करने से पहले नजर डालते हेडलाइंस पर। हुसूल तेलंगाना में कलीदी किरदार अदा करने वाले कायद केसीआर हुसूल तेलंगाना के लिए किए गए दीक्षा दिवस के 11 साल मुकम्मल। रियासत हिंदुस्तान के मुख्तलिफ कायदीन ने किया रियासती वजीर आला केसीआर की जुर्रत को सलाम। वो रियासती वजीर KTR, MLC कविता व बोधन MLA शकील आबिद ने दी मुबारकबाद। तरक्की का दूसरा नाम TRS अवाम वोट तरक्की के लिए दे, ना कि मजहब की बुनियाद पर। रियासती वजीर वेमुला प्रशांत रेड्डी का इंतखाबी मुहिम से खिताब। तेज रफ्तारी ने ले ली 2 अफराद की जान और 1 जख्मी। मरने वाले एक नौजवान की थी इसी माह शादी। इलाके में गम का माहौल। GHMC इंतखाबी मुहिम का आज इख्तिताम। 1 दिसंबर को होगी राय दही। जुम्मा 4 दिसंबर को होगा नताइज का ऐलान। नौजवान मजलिसी कायदीन व कारपोरेटर्स की GHMC इंतखाबी तशरीह मुहिम में शिरकत व अवाम से मुलाकात। नौ मुंतखब हज सोसाइटी निजामाबाद सदर मौलाना इस्माइल आरिफी की तहनीती तकरीब का इनेकाद। अब बढ़ते खबरों की तफसील की जानिब। मुतहदा जिले निजामाबाद MLC के कविता साहिबा ने GHMC इंतखाबात की इंतखाबी मुहिम के पेश नजर TRS उम्मीदवार के हक में इंतखाबी मुहिम चलाई। मुतहदा जिले निजामाबाद MLC के कविता साहिबा ने ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन इंतखाबात के इंतखाबी मुहिम के पेश नज़र इन्होंने 500 से ज़ायद कायदीन व कारकुनान के हमरा गांधीनगर डिवीज़न के TRS पार्टी उम्मीदवार मोटा बदमा के हक में इंतखाबी तशरीह अमल में लाने के लिए मुख्तलिफ इलाकों में पैदल दौरा करते हुए हुकूमत की जानिब से फराहम करदा तरक्याती फलाही स्कीमात से अवाम को वाकिफ करवाते हुए कहा कि KCR की क़यादत में रियासत तेलंगाना को तरक्की की जानिब गामजान किया और बिला लिहाज मजहब व मिलत तरक्याती कामों को अंजाम दिया जा रहा है। इसी तरह से इन्होंने मजीद कहा कि TRS हुकूमत के ज़ेर इख्तियार ही हर तबके की फलाह व बहबूदी के इक़दामात किए जा रहे हैं। मजीद तरक्याती फलाही स्कीमात को तेजी के साथ अमल में लाने के लिए रियासत तेलंगाना की जानिब से नामजद उम्मीदवार को अपना कीमती वोट देकर भारी अक्सरियत से मुंतखब करने का इंकशाफ किया। इस मौके पर इनके साथ गांधीनगर डिवीज़न के TRS कायदीन व कारकुनान की भारी तादाद ने शिरकत की। एक बार फिर मजलिस का ही GHMC पर कब्जा होगा। अवाम मजलिस की कारकर्दगी से खुश। बोधन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कौंसिल समीर। बोधन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के वार्ड नंबर 5 के कौंसिल समीर ने रुकन असम्बली अहमद बलाला के हमरा GHMC इंतखाबी तशरीह मुहिम का हिस्सा बनते हुए मुख्तलिफ डिवीजन्स में मजलिस के उम्मीदवारों की तशरीह की और अवाम से मुलाकात व जुलूस से खिताब करते हुए अपना कीमती वोट मजलिस के हक में इस्तेमाल करने की अपील की और इन्होंने उम्मीद का इजहार किया कि इस बार मजलिस काफ़ी शानदार कामयाबी हासिल करेगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का नुमाइंदा काउंसलर बोधन से समीर। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर GHMC इलेक्शन की कैंपेन में लगातार 5-6 दिन से हिस्सा लिया हूँ। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि जो जोश जो जज्बा हैदराबाद के वोटर्स के अंदर नज़र आ रहा है, इंशाअल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सीट्स बढ़ेंगे। मैं अजला में रहने वाले तमाम लोगों से गुजारिश कर रहा हूँ कि अपने दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में जाकर अपने वोट का इस्तेमाल करने के लिए कहिए और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हक़ में अपने वोट का इस्तेमाल खास करके गुजारिश कीजिए कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को मजबूत करें ताकि जो आज खुदापरस्ती का माहौल बनाने की साजिशें की जा रही है हम उसका मुंह तोड़ जवाब अपने वोट के जरिए दे सकें। अस्सलाम वालेकुम।
تلنگانہ کے حصول کے لیے اپنی جان قربان کرنے کا عزم کرتے ہوئے آخری سانس تک بھوک ہڑتال جاری رکھنے کے فیصلے کے سبب ہی آج تلنگانہ حاصل ہوا ہے۔ ریاستی وزیر اعلیٰ KCR کی قربانیوں کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ ریاستی وزیر امارت و شورا ویملا پرشانت ریڈی ریاستی وزیر امارت و شورا ویملا پرشانت ریڈی نے آج منعقد کردہ دیکشا دیوس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ CM KCR نے تلنگانہ کی تحریک کو ایک اہم ترین موڑ دے کر مختلف طبقوں سے تعلق رکھنے والے عوام کو متحد کرتے ہوئے 60 سالہ عوام کی ادھوری خواہش تلنگانہ کو حاصل کرنے کے لیے اپنی جان کی پرواہ نہ کر بھوک ہڑتال منعقد کر کے اپنی جان کو تلنگانہ پر نچھاور کرنے کا انکشاف کیا۔ نظام آباد کے نوجوان مجلسی قائدین کی GHMC انتخابات کی تشہیری مہم میں شرکت اور عوام سے اپیل کی کہ وہ اپنا ووٹ مجلس کے حق میں اور شہر کی ترقی کے لیے دے۔ GHMC انتخابی مہم کا حصہ بنتے ہوئے ضلع کے نوجوان مجلس قائد عظمت خان، شہزاد مرزا، شیخ لائق و سمیر ارمان نے MLA احمد بلالہ کے ہمراہ مختلف علاقوں میں شرکت کی، بالخصوص نوجوانوں کی مجلس اتحاد المسلمین کے لیے ذہن سازی کی اور کہا کہ حیدرآباد کی ترقی کے لیے مجلس کی قیادت سے ہی ممکن ہے، اور ضلع میں ہو رہی ترقیاتی کاموں سے بھی واقف کروایا اور اپیل کی کہ تلنگانہ سے فرقہ پرست طاقتوں کو دور رکھنے کے لیے اپنا قیمتی ووٹ مجلس کے حق میں دے۔ اسی طرح اس نوجوان مجلسی وفد نے کانگریس سے مجلس میں شمولیت اختیار کرنے والے حیدرآباد کے حرکیاتی قائد خواجہ بلال سے ملاقات کی اور مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ہر سوسائٹی نظام آباد کے نامنتخب صدر مولانا اسماعیل عارفی کی وقف علماء حفاظ حلقہ پھولان کی جانب سے تہنیت۔ ہر سوسائٹی نظام آباد جو گزشتہ کئی سالوں سے شہر و اطراف اکناف کے عازمین حج کے مختلف انداز سے تربیت و رہنمائی کا عظیم فریضہ انجام دیتے آ رہے ہیں۔ مولانا سید ولی اللہ قاسمی کے وصال کے بعد اب مولانا اسماعیل عارفی صاحب امام و خطیب موتی مسجد نظام آباد منصف صدارت پر فائز کیے جانے پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کی خاص مدد و نصرت فرمائے اور اس عظیم خدمت کو قبول فرمائے اور ہم تمام سے بھی اس بابرکت خدمت کو لیا جا سکتا ہے۔ ہم حسب مقدور کوشش کریں گے۔ اس موقع پر مفتی عبد المبین قاسمی، مولانا ارشد علی قاسمی، مولانا محسن نیازی، مفتی شفیع قاسمی، مولانا مختار مظاہری، حافظ وسیم کے علاوہ دیگر علماء حافظ شریک اجلاس تھے۔ جناب وسیم احمد خان خازن حج سوسائٹی نے تمام ہی مہمانوں کا استقبال کیا اور مختلف علماء کرام نے نو منتخب صدر کی گلپوشی و شالپوشی بھی کی۔ لیکن اس کے اندر کی جو مطلب ہے کہ خلوص تھا ان کا، چاہے کسی طریقے سے بھی ہو، اللہ تعالیٰ نے اس کو ظاہر کر دیا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مولانا ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی مسلسل سرپرستی کے بعد اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے۔ بڑی خوش قسمتی کی بات ہے، اور ہم سب مل کر جو سابقہ سے حضرت مولانا سید ولی اللہ صاحب قاسمی رحمۃ اللہ علیہ، ہم ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اجازت عطا فرمائے، ان کے درجات عالیہ نصیب فرمائے، اور انہوں نے اب تک خدمات کی ان سب کو قبول فرمائے۔ اور اسی طریقے سے ہم حضرت کے لیے دعا کرتے ہیں کہ تادم حیات اس حج سوسائٹی کے آپ صدر بنے رہے اور کسی قسم کے رفع اندازی آنے سے اللہ حفاظت فرمائے۔ اور اشتعال انگیز بیانات پر سخت کارروائی ہوگی۔ روہنگیائی افراد کا مسئلہ اب کیوں اٹھایا جا رہا ہے؟ تارک راما راؤ کا سوال۔ تلنگانہ راشٹر سمیتی کے کارگزار صدر اور وزیر بلدی نظم نقش KTR نے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے انتخابات کے دوران اشتعال انگیز بیانات دینے والے سیاسی قائدین کو سخت انتباہ دیتے ہوئے آج کہا ہے کہ حکومت شہر میں امن اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو متاثر کرنے والے کسی بھی لیڈر کے ساتھ نرم رویہ اختیار نہیں کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہم کسی کو بھی حیدرآباد میں امن متاثر کرنے نہیں دیں گے۔ کسی بھی جماعت کے قائدین بھی امن کو متاثر کرنے والے بیانات دیتے ہیں تو ان کے خلاف بھی مقدمات درج کیے جائیں گے۔ مختلف طبقات بمشمول اگروال، مہیشوری، مارواڑی اور گجراتیوں کے ایک اجلاس کو مخاطب کرتے ہوئے تارک راما راؤ نے کہا کہ اگر ایک مرتبہ حیدرآباد میں امن متاثر ہوتا ہے تو پھر سرمایہ کاری اور بزنس بھی متاثر ہوگا۔ انہوں نے کاسموپولیٹن تہذیب کے شہر حیدرآباد میں تمام عوام کے مفادات کے تحفظ کا وعدہ کرتے ہوئے آج GHMC کے انتخابات میں عوام سے تائید کی اپیل کی۔ ریاستی وزیر امارت و شورا ویملا پرشانت ریڈی نے GHMC کے انتخابات کے مد نظر 125 ڈویژن گاجولا رامارام TRS امیدوار کے حق میں انتخابی مہم کی تشہیر عمل میں لائی۔
ریاستی وزیر امارت و شورا وملا پرشانت ریڈی نے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن انتخابات کی مدنظر 125 ڈویژن گاجولا رامارام کے ٹیآرایس امیدوار راولا شیشاگری کے حق میں گھر گھر انتخابی مہم چلانے کے دوران انہوں نے پریزیڈنٹ پیلیس، اشودیا کالونی فیز 1 اور فیز 2 کالونی میں انتخابی مہم کی تشہیر عمل میں لاتے ہوئے کہا کہ KCR کی حکومت کے زیر اقتدار آنے کے بعد ریاست تلنگانہ تمام میدانوں میں ترقی کی جانب رواں دوا ہے اور ریاستی وزیر بلدی نقص KTR کی نگرانی میں شہر کی ترقی کے لیے اندرون 5 سال 66,000 کروڑ خرچ کر کے اہم ترین کارنامے انجام دیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ شہر حیدرآباد میں 24 گھنٹے مفت برقی کی سربراہی عمل میں لانے سے کسانوں اور عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ اسی طرح سے تلنگانہ میں تعلیمی انقلاب کے تحت 90,000 اقلیتی طلباء کو مفت تعلیم اور آلودگی پر قابو پانے کے لیے برقی کی گاڑیوں کا چلف ناکارہ اشیاء اور تعمیری کے ذریعے برقی کی ایجاد کا کارنامہ انجام دیا جا رہا ہے اور KCR کی قیادت میں طوفان متاثرین کی مدد، بے گھر افراد کو مگانہ جات کی فراہمی، آسرا پینشن، شادی مبارک، تعلیم انقلاب، بستی دواخانہ اور دیگر کامیاب اسکیم کے ذریعے عوام کو فائدہ پہنچایا جا رہا ہے، جبکہ فرقہ پرست پارٹی GST، نوٹ بندی، بے روزگاری، کسانوں اور عوام مخالف پالیسیوں پر عمل آوری اور مذہب کے نام پر عوام کو تقسیم کرنے کا ترغیب بنائی جا رہی ہے۔ سیکولر اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنے والی TRS پارٹی کو اپنا قیمتی ووٹ دے کر کامیاب بنانے کا انکشاف کیا۔ کورونا کے پیش نظر چاول کی مفت تقسیم سے متعلق صورتحال غیر واضح۔ عرضہ فروشی کی دکانوں سے مفت چاول کی تقسیم کے متعلق واضح صورتحال سامنے نہیں آئی ہے۔ کورونا وائرس کے اثر کا سلسلہ جاری رہنے کے تناظر میں غریب مستحق عوام پر بوجھ پڑنے مارچ 2021 تک سفید راشن کارڈ گرندوں میں مفت چاول کی سربراہی کے متعلق غور و خوض کرنے کا مرکزی حکومت نے گزشتہ ماہ اعلان کیا تھا، تاہم اس سے متعلق کوئی واضح احکام ہدایت جاری نہیں کی گئی، جس پر ماہ دسمبر سے پیسوں سے ایک فرد کو 6 کلو چاول سربراہ کرنے ریاستی حکومت کی جانب سے سول سپلائی عہدیداروں کو ہدایت دی گئی۔ ان احکام سے عہدیداروں نے راشن ڈیلرز کو DD جمع کرانے کا مشورہ دیا ہے، تاحال 80% سے زائد DD جمع کرائی گئی ہے۔ ماہ مارچ سے مفت چاول کی تقسیم عمل میں لانے کی مرکز نے صرف تجویز پیش کی، اس سے متعلق واضح احکامات تاحال حاصل نہ ہونے کا محکمہ سول سپلائی کے عہدیدار اظہار کریں۔ ماہ مارچ تک مفت چاول کی تقسیم کی تشہیر کے جاری رہنے پر راشن ڈیلروں کو سول سپلائی عہدیدار فون پر رابطہ قائم کیے ہوئے ہیں اور ماضی کی طرز پر فی فرد 6 کلو چاول کی تقسیم کے حساب سے ریمانڈ ڈرافٹ جمع کرانے کا مشورہ دیا گیا۔ اگر مفت چاول کی تقسیم عمل میں لانے احکام حاصل ہونے کے تناظر میں راشن ڈیلر تذبذب کا شکار ہے اور عہدیداروں سے اس سے متعلق استفسار کیا جا رہا ہے۔ کورونا وائرس کے اثرات میں شدت پر 22 مارچ سے لاک ڈاؤن کا آغاز عمل میں لایا گیا ہے۔ روزگار سے محروم شہریوں، مختلف ریاستوں میں بسنے والی عوام آبائی مقامات پر پہنچ گئی۔ کورونا کے باعث روزگار چلے جانے اور کاروبار بند رہنے پر اشیاء ضروریہ کی خریداری ایک مسئلہ بنی ہوئی تھی۔ یومیہ مزدور خاندان، غریب عوام اشیاء کی قیمتوں میں اضافے کی قوت خرید سے باہر نظر آ رہے تھے۔ اس صورتحال میں مرکزی ریاستی حکومت نے غریب عوام کو مفت چاول کی سربراہی کا فیصلہ کیا۔ راشن کارڈ گرندوں میں فی فرد 6 کلو چاول کافی ہونے کوٹے کو دوگنا کیا گیا۔ ماہ اپریل، مئی، جون 3 ماہ تک فی فرد 12 کلو کے لحاظ سے مفت چاول، ہر ماہ 1 کلو تور دال عرضہ فروشی کی دکانوں سے تقسیم کیا گیا۔ کورونا کیسوں میں کمی سے ماہ جولائی سے نومبر تک فی فرد 10 کلو چاول کی مفت سربراہی عمل میں لائی گئی۔ تاحال 8 ماہ سے مفت چاول کی تقسیم سے غریب مستحق عوام کو کافی راحت حاصل ہوئی۔ اب کورونا کے کیسوں میں کئی روزگار کے مواقع کھلنے پر ریاستی حکومت نے مفت چاول کی سربراہی کو روکنے کا فیصلہ کیا ہے۔ نظام آباد ضلع میں تغذیہ تحفظ کارڈ کے بمشمول جملہ 3,90,611 راشن کارڈ ہے۔ استفادہ کنندگان کو راشن کی سربراہی کے لیے 751 عرضہ فروشی کی دکانیں قائم ہیں۔ کورونا کے مشکل وقت میں مستحقین میں دگنا کوٹا چاول دینے ہر ماہ 15,000 میٹرک ٹن سے زائد چاول کی ضرورت رہی ہے۔ ضلع سول سپلائی عہدیدار وینکٹیشور راؤ کا کہنا ہے کہ دسمبر سے ریاستی حکومت نے پیسوں سے چاول سربراہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مفت چاول کی مارچ تک تقسیم کے کوئی احکام نہیں آئے ہیں۔ کم عمری میں گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام، نظام آباد کی بچی کی ستائش۔ ضلع کلکٹر نارائن ریڈی نے انتہائی کم عمری میں گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈز میں جگہ پانے والی نظام آباد شہر کی تلی ویباشری کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ شہر کے سبھاش نگر کے متوطن وجے کمار اور
प्रसन्ना की लड़की वेबाश्री बहालत मौजूदा शहर के खानगी स्कूल में फर्स्ट क्लास में जेर तालीम है। जब वो LKG UKG में पढ़ रही थी तभी मुख्तलिफ शोबे आर्ट में गैर मामूली मुजाहरे के जरिए इनामात हासिल किए थे और अहम शख्सियतों के हाथों अवार्ड से नवाजा गया, जिसके तहत साल 2017 में जिले ज़राई व सनती नुमाइश में फर्टिलाइजर इनाम अव्वल हासिल किया। साल 2018 में रविंदर भारती हैदराबाद में मुनक़िदा बच्चों के खेलों में मास्टर शिव शंकर के हाथों इनाम दिया गया। इस तरह 2019 में हैदराबाद में आर्ट में मुनक़िदा बदकमत अली माहर टीम में शिरकत करते हुए शानदार मुजाहरे के जरिए इनाम अव्वल की हकदार बनी। जिले कलेक्टर से मुलाकात पर इन्होंने 27 के और नेक तौक़ात वाबस्ता किए। तेलंगाना में कोरोना के 753 नए केसेस, सिर्फ 3 अमवात। तेलंगाना में कोरोना वायरस के 753 नए केसेस सामने आने के बाद जुमला मुतासरीन की तादाद 2.68 लाख हो गई है। हत्या के हफ्ता को 952 नए मरीज सेहतियाब हो गए। रियासत में सरगर्म केसेस की तादाद 10,637 बताए गए हैं। महकमे सेहत ने हफ्ते को जो मीडिया बुलेटिन जारी किया, इसमें बताया गया कि ग्रेटर हैदराबाद के हुदूद में 133 नए केसेस सामने आए और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान रियासत में सिर्फ 3 अमवात दर्ज की गई हैं। इसी तरह कोरोना वायरस से अब तक मरने वालों की तादाद 1451 हो गई। बुलेटिन में बताया गया कि जिले आदिलाबाद में वायरस के 11 नए केसेस दर्ज किए गए। जिले भोदादरी कोत्तागोड़ा में ये तादाद 36 रही। जिले कामारेड्डी में 9, जिले करीमनगर में 47, जिले खम्मम में 38, जिले महबूब नगर में 16, अजला महबूबाबाद, मलक और निजामाबाद में हर जगह 14, जिले मंचियाल में 18, जिले मेदक में 9, जिले मेडचल मलकाजगिरी में 78, अजला नागर कर्नूल, सिद्दीपेट और विकाराबाद में हर जगह 10, जिले नलगुंडा में 38, जिले निर्मल में 7, जिले पेदापल्ली में 15, जिले राजौना सिलसिले में 19, जिले रंगारेड्डी में 71, जिले संगारेड्डी में 18, जिले सिद्दीपेट में 10, जिले वनपर्ती में 3, जिले वरंगल रूरल में 12, जिले वरंगल अर्बन में 33 और जिले यादाद्री भुवनेश्वर में कोरोना वायरस के 13 नए केसेस सामने आए हैं। ग्रेटर हैदराबाद बल्दी इंतखाबात की मुहिम का शाम इख्तिताम। मंगल 19 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। जुम्मा 4 दिसंबर को वोटों की गिनती होगी। मजलिस बल्दी अजीम तर हैदराबाद के इंतखाबात की इंतखाबी मुहिम का कल इतवार को शाम 6 बजे इख्तिताम अमल में आएगा। GHMC इंतखाबात में 21 दिसंबर मंगल को वोट डाले जाएंगे और 4 दिसंबर जुम्मा को वोटों की गिनती होगी। इस बार इंतखाबात बैलेट पेपर पर होने वाले हैं। बल्दी इंतखाबात की मुहिम पूरी शिद्दत के साथ चलाई गई और इस बार इंतखाबी मुहिम को TRS बमुकाबला BJP मुहिम का नाम भी दिया जा रहा है, क्योंकि BJP ने इस बार पूरी ताकत झोंक कर मुकाबला करने का फैसला किया है और इसके आलात कायदीन भी दिल्ली से मुसलसल हैदराबाद के दौरे करते हुए मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं। दूसरी जानिब बरसर इख्तियार तेलंगाना राष्ट्र समिति ने भी BJP की मुहिम का शिद्दत के साथ जवाब दिया है। वजीर बल्दी नजनक व कारगुजार सदर TRS के T रामाराव की क़यादत में TRS ने जारहाना तीर के साथ मुहिम चलाई और BJP के इल्जामात का मुंह तोड़ जवाब दिया है। कांग्रेस, मजलिस और आजाद उम्मीदवारों ने भी अपनी अपनी मुहिम पूरी शिद्दत के साथ चलाई और अवाम को अपने हक में राग़िब करने की कोशिश की। GHMC के इंतखाबात जुमला 6 जोन्स में मुनक़िद हो रहे हैं, जो 150 वार्ड्स के लिए जुमला 1122 उम्मीदवार मुख्तलिफ जमातों से मैदान में हैं, जिनमें 582 मर्द और 540 खातून उम्मीदवार है। गुज़िश्ता बल्दी इंतखाबात 2016 में हुए थे, जिनमें TRS ने जुमला 99 और मजलिस ने 44 हल्कों से कामयाबी हासिल की थी। BJP ने 4, तेलुगु देशम ने 1 और कांग्रेस ने 2 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की थी। इस बार GHMC इंतखाबात में जुमला 74 लाख वोटर्स होंगे। इनमें 38.5 लाख मर्द और 35.5 लाख खातून राय दहिंदे हैं। इस बार बल्दी इंतखाबात इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की बजाय बैलेट पेपर पर मुनक़िद करने का फैसला किया गया है और कोरोना वबा के पेश नजर तमाम तर एहतियाती इक़दामात भी किए जा रहे हैं। जमानत रोजगार स्कीम पले प्रगति कामों का जायजा। जिले कलेक्टर ने आज पंचायत राज ओहदेदारों के साथ जमानत रोजगार स्कीम पले प्रगति कामों का मंडल सतह का जायजा लिया। इस मौके पर मुखातिब करते हुए देहातों में शमशान घाट की तामीर 20 दिसंबर तक मुकम्मल करने और सरपंच कामों का जायजा ले और जरूरत के मुताबिक इन्हें अपने तजावीज़ात को भी पेश करे। देहातों में तमानियत रोजगार स्कीम के तहत सड़कों की दोनों जानिब पौधों को लगाने और इसका तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात करें। मिस्टर डॉक्टर शरत ने कहा कि पौधों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वॉच एंड वॉच के तहत कामों को करते हुए बिलों की अदायगी करें और तमानियत रोजगार के मजदूरों की तादाद में 25% को यकीनी बनाने के लिए इक़दामात करें और हर देहात में किसानों के खुले और 20 दिसंबर तक
मुकम्मल करें। इस मौके पर मुकामी इदारा जात के एडिशनल कलेक्टर वेंकटेश, असिस्टेंट कलेक्टर हेमंत पाटिल, जिले परिषद सीईओ शंकर नायक के अलावा दीगर भी मौजूद थे। मुफ्त कोरोना टेस्ट सहूलत फराहम करने तैयारियां, बस और रेलवे स्टेशनों पर मराकिज का क़याम, डायरेक्टर पब्लिक हेल्थ। कोरोना से मुतालिक अफवाह में अंदेशा और दूसरी लहर की इतलात के दरमियान हुकूमत ने कोरोना टेस्ट को आम आदमी के लिए मुफ्त करने का फैसला किया है। ऐसे अफराद जो कोरोना के टेस्ट के लिए टेस्टिंग मराकज जाने में तामुल करते हैं, इनके लिए महकमे सेहत ने बस स्टैंड्स, रेलवे स्टेशनों, मॉल्स, IT पार्क्स और दीगर अहम मकामात पर मुफ्त कोविड टेस्टिंग इंतजाम का फैसला किया है। ऐसे मकामात जहां पर अवाम का हुजूम होता है, वहां टेस्टिंग का एहतमाम किया जाएगा। महकमे सेहत के जराये ने बताया कि रियासत में फिलवक़त 1096 कोविड टेस्ट मराकिज़ है और हर शख्स के लिए मुमकिन नहीं कि वो इन मराकिज़ तक पहुँच सके। हर शख्स तक कोरोना टेस्ट की सहूलत पहुँचाने महकमे सेहत ने अहम अवामी मकामात पर मुफ्त मराकिज़ के क़याम का फैसला किया है। डायरेक्टर पब्लिक हेल्थ डॉक्टर जी श्रीनिवास राव ने इस सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट मेडिकल एंड हेल्थ ऑफिसर्स के साथ जायजा इजलास मुनाकिद किया। इन्होंने कहा कि तकरीबन 70% कोरोना के मरीजों में इलामात पाए जाती है, ताहम ऐसे अफराद पर तवज्जो की जरूरत है जो अलामतों के बगैर कोरोना के मरीज है। दीगर अफराद में कोरोना फैलाव को रोकने मरीजों पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। इन्होंने कहा कि आशा वर्कर्स और ANM वर्कर्स से अजला में घर घर सर्वे करके मरीजों की निशानदेही की जाएगी। इसके अलावा मौसम की तब्दीली के पस मंजर में वबाई अमराज, स्वाइन फ्लू, मलेरिया और डेंगू का पता चलाया जाएगा। तमाम प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स और कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स में ऑक्सीजन सिलेंडर्स फराहम किए गए हैं। अरकान पार्लियामेंट व असम्बली को वोट देने से रोका जाए, मेयर हैदराबाद के इंतखाब पर हाई कोर्ट में दरख्वास्त। तेलंगाना हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दाखिल करते हुए ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन एक्ट में की गई तरमीम को चैलेंज किया गया, जिसके तहत अरकान पार्लियामेंट, असेंबली और काउंसिल को मेयर के इंतखाब के लिए राय दही में हिस्सा लेने का हक दिया गया है। मेयर और डिप्टी मेयर के इंतखाब के मौके पर बाएतिबार ओहदा काउंसिल के अरकान की हैसियत से अरकान पार्लियामेंट, असेंबली और काउंसिल राय दही में हिस्सा ले सकते हैं। इस सिलसिले में हाल ही में कानून में तरमीम की गई। इस तरमीम के मुताबिक 150 रुकनी बल्दिये में पार्लियामेंट और असेंबली के अरकान को राय दही का हक रहेगा। अनिल कुमार नामी एक समाजी जहदकार ने हाई कोर्ट से दरख्वास्त की है कि इस तरमीम को कालादुम करार दिया जाए और अरकान पार्लियामेंट, असेंबली व काउंसिल को मेयर और डिप्टी मेयर के इंतखाब में राय दही की इजाजत ना दी जाए। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि इस तरह की तरमीम जमहूरी उसूलों के खिलाफ है। मेयर हैदराबाद का पहला शहरी होता है और इसके इंतखाब के लिए कॉर्पोरेटर की फहरिस्त में अवामी नुमाइंदों को भी शामिल किया गया है। अदालत को बताया गया कि 150 मुंतखबा कॉर्पोरेटर्स के अलावा 55 अवामी नुमाइंदे बाएतिबार ओहदा वोट देने के मजाज है और ये अवामी फैसले के खिलाफ अपनी राय दे सकते हैं। मुतहदा जिले निजामाबाद DCCB चेयरमैन पोचराम भास्कर रेड्डी ने GHMC इंतखाबात के मद्देनजर 131 डिवीजन TRS उम्मीदवार के हक में इंतखाबी मुहिम चलाई। मुतहदा जिले निजामाबाद के DCCB के चेयरमैन पोचराम भास्कर रेड्डी ने ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इंतखाबात के मद्देनजर TRS उम्मीदवार पारिजाता गौरेश के हक में 131 डिवीजन के संजीवया नगर रामाकृष्णा में इंतखाबी मुहिम चलाते हुए कहा कि रियासती वज़ीर आला KCR ने किसानों और अवाम के लिए कई तरक्याती व फलाही स्कीमात के तहत फायदा पहुँचाते हुए TRS हुकूमत CM KCR और मुकामी रुकन असम्बली विवेक की क़यादत में 131 डिवीजन में कई तरक्याती काम अंजाम दिए जा रहे हैं। इन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर KCR के ज़ेरे इख्तिदार गुज़िश्ता 6 सालों में हर तबके के साथ इंसाफ करते हुए इनकी फलाह व बहबूदी के लिए इक़दामात किए गए। खास तौर पर गरीब मुस्तहिक लड़कियों के लिए कल्याण लक्ष्मी शादी मुबारक स्कीम को मुतारिफ करवाया गया है, जिससे लाखों मुस्तहिक गरीब लड़कियों की शादियाँ की जा रही हैं, जो कि चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव का अजीम तरीन कारनामा है। और रायतु बंधु स्कीम के तहत किसानों में खुशहाली लाई गई। इसी तरह से रियासत में बेघर अफराद के लिए डबल बेडरूम मकानात की तामीर अमल में लाकर मुस्तहिक गरीबों को देने वाली हुकूमत सिर्फ एक KCR की हुकूमत है। इसके अलावा हैदराबाद की तरक्की के लिए गुज़िश्ता 5 सालों में कई करोड़ रुपयों का फंड मंजूर करवा कर कई तरक्याती काम अंजाम देने का सहरा KCR हुकूमत के सर जाता है। इसीलिए इन्होंने कहा कि 19 दिसंबर को ग्रेटर हैदराबाद के बल्दी इंतखाबात में TRS के तमाम उम्मीदवारों को भारी अक्सरियत से मुंतखब करने की गुजारिश की। जद्दोजहद हुसूल तेलंगाना तहरीक के अलंबरदार KCR की जानिब से भूख हड़ताल मुनक्किद करके 11 साल मुकम्मल होने के मौके पर
ریاستی وزیر KTR کی جانب سے تلنگانہ کے عوام کو دیکشا دیوس کے موقع پر پرخلوص مبارکباد پیش کی گئی۔ ریاستی وزیر بلدیہ نظم نسق نے آج دیکشا دیوس پروگرام کے موقع پر کہا کہ تلنگانہ کو حاصل کرنے کے لیے ریاستی وزیر اعلیٰ KCR نے تلنگانہ کی تحریک میں تیزی عمل میں لا کر تلنگانہ کو حاصل کرنے کے لیے مختلف طبقات سے تعلق رکھنے والے دیگر کئی افراد کو متحد کر بھوک ہڑتال کرنے پر تلنگانہ کے عوام کو آج دیکشا دیوس کے موقع پر ٹویٹر کے ذریعے مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ تلنگانہ ریاست کو حاصل کرنے کی شروعات 2009 سے شروع ہونے پر نومبر 29 تاریخ کو CM KCR کی جانب سے بھوک ہڑتال منعقد کرنے پر ریاست تلنگانہ کے عوام کی بھرپور تائید ملنے کے سبب مرکزی حکومت کو آخر کار ریاست تلنگانہ کا قیام عمل میں لانے پر مجبور ہونے کا انکشاف کیا۔ کار موٹر سائیکل کے تصادم سے حادثہ پیش آیا، حادثے میں 2 کی موت، 1 کی حالت تشویشناک۔ تفصیلات کچھ اس طرح۔ منڈل کے محافظے ممباجی پیٹ سے تعلق رکھنے والے سنگراجو، بھاسکر اور بالراج ایک ہی موٹر سائیکل پر سوار ہو کر بروز ہفتے کی ساپہر لنگم پیٹ سے ممباجی پیٹ کو جانے کے دوران الاریڈی سے کامریڈی کی جانب سے آنے والی انڈیا کار سے تصادم ہونے پر موٹر سائیکل سوار 3 افراد BT روڈ پر گزرنے کے سبب 2 افراد کو سر پر گہری چوٹ آنے سے برسر موقع ہلاک ہو گئے۔ 1 کی حالت تشویشناک رہنے پر مقامی عوام کی جانب سے پولیس کو اطلاع دینے پر وہ فوری طور پر موقع واردات پر پہنچ کر زخمی شخص کو ہاسپٹل کو روانہ کر کے فوت شدہ دونوں کی نعشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری ہاسپٹل منتقل کرنے کے بعد تحقیقات کا آغاز کرنے پر حادثے کے ذمہ دار کار ڈرائیور فرار ہونے کا انکشاف کیا۔ آرمور رکن اسمبلی PUC کمیٹی چیئرمین جیون ریڈی نے GHMC انتخابات کے مد نظر مختلف حلقوں میں TRS امیدواروں کی انتخابی مدد کے پیش نظر انتخابی مہم کی تشہیر کی۔ آرمور رکن اسمبلی PUC کمیٹی چیئرمین جیون ریڈی نے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن انتخابی مہم کے پیش نظر آج مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے حکومت کی جانب سے نامزد امیدوار کے حق میں تشہیر عمل میں لاتے ہوئے ڈویژن کے مختلف مقامات کا دورہ کر کے ریاست تلنگانہ کی جانب سے نامزد تمام TRS امیدوار کو 1 دسمبر کو گریٹر حیدرآباد کے بلدی انتخابات میں بھاری اکثریت سے منتخب کرنے کی اپیل کی۔ حصول تلنگانہ میں کلیدی کردار ادا کرنے والے قائد KCR حصول تلنگانہ کے لیے کیے گئے دیکشا دیوس کے 11 سال مکمل۔ ریاست و ہندوستان کے مختلف قائدین نے کیا ریاستی وزیر اعلیٰ KCR کی جرأت کو سلام۔ وہ ریاستی وزیر KTR MLC کویتا و بودھن MLA شکیل عابد نے دی مبارکباد۔ ترقی کا دوسرا نام TRS عوام ووٹ ترقی کے لیے دے، نہ کہ مذہب کی بنیاد پر۔ ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی کا انتخابی مہم سے خطاب۔ تیز رفتاری نے لے لی 2 افراد کی جان اور 1 زخمی، مرنے والے 1 نوجوان کی تھی اسی ماہ شادی، علاقے میں غم کا ماحول۔ GHMC انتخابی مہم کا آج اختتام، 1 دسمبر کو ہوگی رائے دہی، جمعہ 4 دسمبر کو ہوگا نتائج کا اعلان۔ نوجوان مجلسی قائدین و کارپوریٹرز کی GHMC انتخابی تشہیری مہم میں شرکت و عوام سے ملاقات۔ نو منتخب حج سوسائٹی نظام آباد صدر مولانا اسماعیل عارفی کی تہنیتی تقریب کا انعقاد۔